बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं हूँ हकीम अनीस इदरीसी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे मसले पर जिसने हमारी नौजवान नस्ल से लेकर बुज़ुर्गों तक हर दूसरे शख्स को परेशान कर रखा है, और वो है बढ़ता हुआ वज़न और पेट की चर्बी। अक्सर लोग मेरे पास आते हैं और कहते हैं, हकीम साहब, हमने बहुत दवाएं खाई, बहुत कोशिश की, लेकिन हमारा वज़न कम नहीं हुआ, कोई अफाका नहीं हुआ। याद रखें, वज़न का बढ़ना सिर्फ ज़्यादा खाने से नहीं होता, बल्कि जिस्म के निज़ाम के बिगड़ने से होता है। आज मैं आपको वो तरीका बताऊंगा जो न सिर्फ साइंसी लिहाज से दुरुस्त है, बल्कि हमारी फितरत के भी करीब है, जिसे दुनिया इंटरमिटेंट फास्टिंग के नाम से याद करती है, लेकिन हम इसे एक मखसूस वक्त का रोज़ा भी कह सकते हैं। नाज़रीन, वज़न कम करने के लिए सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि हमारा जिस्म कैसे काम करता है। जब भी हम कुछ खाते हैं, हमारे खून में शुगर बढ़ती है, और इसे कंट्रोल करने के लिए लबलबा यानी कि ये एक हार्मोन है जो कि इंसुलिन पैदा करता है। ये इंसुलिन दरअसल एक पहरेदार है। जब तक ये खून में मौजूद रहता है, आपका जिस्म चर्बी को जला नहीं सकता, बल्कि ये मज़ीद चर्बी जमा करता है। हम दिन भर कुछ न कुछ खाते रहते हैं, जिसकी वजह से इंसुलिन का लेवल हमेशा ऊपर रहता है और जिस्म को कभी चर्बी पिघलाने का मौका ही नहीं मिलता। अब इसका हल क्या है? इसका हल 16 और 8 का कानून, यानी दिन के 24 घंटों में से 16 घंटे आपने अपने मैदे को आराम देना है, और सिर्फ 8 घंटे के दौरानिए में अपनी खुराक लेनी है। अब आप सोच रहे होंगे, ये कैसे मुमकिन है? ये बहुत आसान है। फ़र्ज़ करें आप रात का खाना 8 बजे खा लेते हैं, तो इसके बाद आपने सुबह का नाश्ता नहीं करना, बल्कि बराह रास्त दोपहर 12 बजे अपना पहला खाना खाना है। रात 8 से अगले दिन 12 बजे तक ये आपके 16 घंटे पूरे हो गए। इन 16 घंटों में आपका इंसुलिन लेवल बिल्कुल नीचे आ जाएगा, और आपका जिस्म मजबूर हो जाएगा कि वो आपके पेट, रानों और जिगर पर जमी हुई पुरानी चर्बी को निकाल कर इसे इस्तेमाल करें। इन 16 घंटों के दौरान आपने ठोस ग़िज़ा बिल्कुल नहीं लेनी। हाँ, आप सादा पानी पी सकते हैं, नींबू पानी लेकिन बग़ैर चीनी के ले सकते हैं, या इलायची और सौंफ का कहवा बग़ैर चीनी के इस्तेमाल कर सकते हैं। ये चीज़ें आपके मेटाबॉलिज़्म को मज़ीद तेज़ करेंगी और जिस्म से जहरीले मादों का अखराज करेंगी, जिसे हम तिब की ज़ुबान में तनकीहाए बदन कहते हैं। अब बात करते हैं 8 घंटों की, जिसमें आपने खाना है। यहाँ लोग अक्सर गलती करते हैं कि वो इन 8 घंटों में बहुत ज़्यादा तली हुई अशिया
یا میٹھا کھانا شروع کر دیتے ہیں، ایسا ہرگز نہیں کرنا۔ آپ نے اپنی غذا کو سادہ اور قدرتی رکھنا ہے۔ دوپہر 12 بجے جب آپ اپنا پہلا کھانا کھائیں تو کوشش کریں کہ اس میں پروٹین اور سبزیوں کی مقدار زیادہ ہو۔ مثلاً آپ ابلے ہوئے انڈے، دالیں یا چکن کے ساتھ ڈھیر ساری سلاد استعمال کریں۔ روٹی یا چاول کی مقدار بہت کم رکھیں۔ شام کے وقت اگر بھوک لگے تو مٹھی بھر بھنے ہوئے چنے یا کوئی ایک موسمی پھل لیں، اور رات کا کھانا جو کہ آپ کا آخری کھانا ہوگا وہ ہر حال میں 8 بجے تک ختم کر لیں۔ رات کے کھانے میں ہلکی غذا جیسے لوکی کا سالن، شوربے والا سالن اور جو کی روٹی بہترین انتخاب ہے۔ چینی، میدا، پراٹھے اور کولڈ ڈرنکس کو اپنی زندگی سے نکال دیں، کیونکہ یہ وہ دشمن ہیں جو آپ کے جگر کو سست کر دیتے ہیں۔ ناظرین، اس طریقے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ صرف وزن کم نہیں کرتا، بلکہ یہ آپ کے معدے کو نئی زندگی دیتا ہے۔ جب آپ 16 گھنٹے بھوکے رہتے ہیں تو آپ کے جسم میں آٹوفیجی کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ یہ وہ عمل ہے جس میں آپ کا جسم اپنے اندر موجود بیمار اور کمزور خلیات کو خود ہی کھا کر ختم کر دیتا ہے، اور نئے صحت مند خلیات پیدا ہوتے ہیں۔ اس سے آپ کی جلد میں چمک آتی ہے، یادداشت بہتر ہوتی ہے، اور شوگر جیسے امراض میں بھی افاقہ ہوتا ہے۔ شروع کے 2-3 دن آپ کو شاید تھوڑی کمزوری محسوس ہو یا سر میں ہلکا درد ہو، لیکن گھبرانا نہیں ہے۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ کا جسم چینی پر چلنے کی بجائے اب چربی کو بطور ایندھن استعمال کرنا سیکھ رہا ہے۔ ایک ہفتے کے اندر آپ خود کو ہلکا پھلکا اور توانا محسوس کرنے لگیں گے۔ حکیمانہ مشورہ یہ ہے کہ اس عمل کے ساتھ صبح کی سیر، ہلکی پھلکی ورزش کو اپنا معمول بنائیں، اور سب سے اہم بات، رات کو جلدی سونے کی عادت بنائیں، کیونکہ جب آپ سو رہے ہوتے ہیں تب بھی آپ کا جسم سب سے زیادہ چربی پگھلاتا ہے۔ اگر آپ کی نیند پوری نہیں ہوگی تو آپ کا وزن کبھی کم نہیں ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں آج کی یہ تفصیلی گفتگو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی۔ اگر آپ اس طریقے پر 1 ماہ عمل کر لیتے ہیں، آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ بغیر کسی مہنگی دوا کے آپ نے کتنا وزن کم کر لیا ہے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، کیونکہ تندرستی 1000 نعمت ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مزید طبی مشوروں کے لیے آپ ہمارے چینل سے جڑے رہ سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔